औलाद आती है सड़कों पे पड़ के गुजारे कैसे करते हैं, कैसे बिस्तर, कैसे चादर है, कुछ भी। कितना बड़ा करम फरमाया मेरे महबूब, हमें इन नियामतों से तूने मालो माल फरमा रखा। मेरे अल्लाह में इन नियामतों की कदरदानी की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, जिनके पास न रहने के लिए घर नहीं, उनके लिए घरों का इंतजाम फरमा। या अल्लाह, उनके लिए घरों का इंतजाम फरमा, उनके लिए घरों का इंतजाम फरमा। मेरे दादा, हम देखते हैं कितने बंदे तेरे सड़कों पे पड़े हुए होते हैं। तूने कितना बड़ा किया, हमने मेरे अल्लाह कितनी नियामतों से तूने नवाज रखा। बेटे भी दिए, बेटियां भी दी, सेहत तंदुरुस्ती वाली औलाद अता फरमाई। करम नहीं तो और क्या गए। तो चाहता किसी बेटे को अपाहज कर देता, दूसरे बच्चे को माजूर कर देता, एक बेटी को अंधी कर देता, दूसरी बेटी को गूंगी कर देता। तेरी मोहब्बतों पे कुर्बान हो जाए। कितना बड़ा करम फरमाया, कैसे अच्छे अच्छे बेटे दिए, बेटियां दी, सेहत तो तंदुरुस्ती वाली औलाद अता फरमाई। मेरे अल्लाह में नियामतों की कदरदानी की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, हम सब का ईमान पर खात्मा फरमा, हमें ईमान वाली मौत अता फरमा, ईमान के ऊपर साबित कदमी नसीब फरमा। ए मेरे अल्लाह, हमें कुछ भी नहीं पता हमारी मौत घर पर आएगी या घर से बाहर आएगी, बिस्तर पर आएगी या एक्सीडेंट होकर के आएगी, हमें कुछ भी नहीं पता। मरने के बाद में 2 गज कफन का टुकड़ा भी मुकद्दर में होगा या नहीं होगा, हमारी नमाज जनाजा भी कोई पढ़ने वाला होगा या नहीं होगा, कब्रिस्तान में 2 गज जमीन का टुकड़ा मुकद्दर में होगा या नहीं होगा। न जाने कितने वाक़ियात देखने को मिलते गए कि लोग सफर कर रहे थे, ऐसे इलाके में मौत आई जहाँ दूर दराज तक कोई एक आदमी भी मुसलमान नाम का नहीं था। लावारिश लाश समझ करके उसको आग के हवाले कर, न कफन मिला, न नमाज जनाजा मिली, न कब्रिस्तान में 2 गज जमीन का टुकड़ा मिला। ए मेरे महबूब, ए मेरे दाता, तेरे मोहब्बत को कुर्बान हो जाए। हम तेरे भिखमंगे फकीर मोहताज बंदे तेरे सामने हाथ उठा करके तुझसे तेरे करम की भीख मांग रहे। ए अल्लाह, हम सब का ईमान पर खात्मा फरमा, हम सब का ईमान पर खात्मा फरमा। या अल्लाह, कब्र की मंजिल को आसान फरमा, मेरे महबूब कब्र की मंजिल को आसान फरमा। ए अल्लाह, अगर हम किसी कमरे में हो और उस कमरे में कोई सांप आके घुस जाए, मौला उस कमरे में नींद नहीं आ सकती, उस कमरे में चैन नहीं मिल सकता, उस कमरे में करार नहीं आ सकता। निकल के भागेंगे, शोर मचाएंगे, दुनिया इकट्ठी हो जाएगी, उस सांप को मारने के इंतजाम कर लिए जाएंगे। लेकिन मेरे दाता, जब उस कब्र के अंदर सांप और बिच्छू आएंगे, निकल के भागने के लिए कोई दरवाजा भी ना होगा, कोई खिड़की भी ना होगी, कोई साथ देने वाला भी ना होगा, कोई आवाज का सुनने वाला भी ना होगा। ए मेरे महबूब, हम तो छोटे से सांप को ही देख के डर जाते हैं। मेरे महबूब, मेरे अल्लाह, ए मेरे दाता, ए मेरे दिल के नूर, मेरे दिल के सुरूर, मेरी आंखों की चैन, ए मेरे दिल की ठंडक, ए मेरे दाता, मेरे महबूब, कब्र की मंजिल को हम सब के ऊपर आसान फरमा। या अल्लाह, कब्र की मंजिल को हम सब के ऊपर आसान फरमा। मेरे महबूब, हम अपने कमरे में हो, दरवाजा खुला हुआ हो, अंधेरा हो जाए, घर में लेटे लेटे, कमरे में बैठे बैठे डर
کمرے میں بیٹھے بیٹھے بھی ڈر لگنے لگتا ہے، وہ اندھیری کوٹری، وہ جنگل بیابان جہاں پہ کوئی آواز کا سننے والا بھی نہ ہوگا، کوئی روشنی کا بھی انتظام نہ ہوگا، بے یار و مددگار پڑے ہوئے ہوں گے، میرے دادا وہاں کیا گزرے گی؟ اس قبر کی منزل کو آسان فرما یا اللہ، اس قبر کی منزل کو آسان فرما، ہم سب کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما یا اللہ، ہم میں ہمارے عزیزوں میں، متعلقین میں، قریب میں، دور میں، ملنے جلنے والوں میں یا اللہ جو بھی بیمار ہیں، میرے معبود ہمارے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، تمام بیماروں کو صحت عطا فرما یا اللہ، جن کے ذمہ قرض ہے ان کے قرض کی ادائیگی کی شکل پیدا فرما، جو ناجائز مقدمات میں پھنسے ہوئے ان کو بری فرما، بے اولاد والوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جن کی اولادیں نافرمان ہیں ان کو فرما بردار بنا یا اللہ، جن جن گھروں کے اندر جوان جوان بیٹے بیٹیاں بغیر نکاح کے بیٹھی ہوئی ہیں، میرے معبود ان کے لیے برکتوں والے رشتوں کے انتظام فرما، خیر والے جوڑے عطا فرما، برکتوں والے جوڑے عطا فرما یا اللہ، ہم سب کی مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ہمارے استادوں کی مغفرت فرما، ہمارے اکابر مشائخ کی مغفرت فرما، تمام مومنین مومنات کی مغفرت فرما یا اللہ، تمام مدارس کی، مکاتب کی، مساجد کی، خانقاہوں کی، دین کے ہر شعبے کی دعوت و تبلیغ کی حفاظت فرما، سب کام کرنے والوں کی مدد فرما یا اللہ، یہ علماء صلاحہ کا مجمع بیٹھا ہوا، اللہ یہ میرے بھائی بیٹھے ہوئے، رات کا اتنا حصہ گزر گیا، میرے داتا دیکھ تو صحیح، سب کے سب بھیکاری بنے ہوئے، سب کے سب ہاتھ پھیلا کر کے منگتے بن کر کے تجھ سے تیرے کرم کی بھیک مانگ رہے یا اللہ، انہیں پتا نہیں تیرے کتنے دکھیارے بندے بیٹھے ہوئے، پتا نہیں کس کے دل کی کیا بے چینی ہے، کس کے دل کی کیا بے قراری ہے، کس کے گھر کے اندر کے کیسے حالات ہیں یا مقلب القلوب، تو سب کے دلوں سے واقف ہے یا اللہ، سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما یا اللہ، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کے حال پر رحم فرما یا اللہ، آسمانی بلاؤں سے، زمین کے تمام فتنوں سے، اپنوں کے شر سے، غیروں کے شر سے، حاسدین سے، مخالفین سے، ان کی تمام بری نظروں سے، بری تدبیروں سے، برے پروگرام پلان منصوبوں سے یا اللہ، ہم سب کی، ہمارے ایمان کی، جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی یا اللہ، تو پوری پوری حفاظت فرما، آمین، اس ہونے والے اجلاس کو بے انتہا قبول فرما یا اللہ، ہمارے ان اکابر کی آمد کو قبول فرما یا اللہ، ہمارے ان بزرگوں کے، بھائیوں کے، بہنوں کے آنے کو قبول فرما یا اللہ، اس مدرسے کو بے انتہا تو ہر اعتبار سے ترقی عطا فرما، مخلصین، محسنین، مخیرین کی جماعت عطا فرما یا اللہ، یہ میرے بزرگ، یہ میرے بھائی یا اللہ جو بیٹھے ہوئے، اللہ ہماری طرف سے ان سب کو بہترین جزائے خیر عطا فرما یا اللہ، ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو اپنے پیارے محبوب سید الانام سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدق اور طفیل میں قبول فرما، آمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.